डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस के माबैन 2003 के सीज फायर एग्रीमेंट पर अमल दरामद के हवाले से फरवरी 2021 में जो अंडरस्टैंडिंग हुई, उसके बाद से लाइन ऑफ कंट्रोल की सूरत हाल निस्बतन पुरअमन रही है। हिंदुस्तानी लीडरशिप की गीदड़ भपकियां और लाइन ऑफ कंट्रोल का लगातार झूठा प्रोपेगेंडा भारत की दरहकीकत एक खास पॉलिटिकल एजेंडे की अक्कासी करता है। पाकिस्तान ने हमेशा अक़वाम मुत्तहिदा के कायम करदा यूनाइटेड नेशंस मिलिट्री ऑब्जर्वर ग्रुप इन इंडिया एंड पाकिस्तान के साथ भरपूर ताउन किया है। इस ज़िमन में पाकिस्तान की तरफ से अक़वाम मुत्तहिदा के मुबस्सिरीन को लाइन ऑफ कंट्रोल पर मुकम्मल रसाई दी गई है, जबकि भारत की तरफ से अक़वाम मुत्तहिदा के मुबस्सिरीन को ना ही कोई रसाई दी गई है और ना ही कोई लिबर्टी ऑफ एक्शन की इजाज़त दी गई है। पाकिस्तान की तरफ से गुज़िश्ता कुछ ही अरसे के दौरान लाइन ऑफ कंट्रोल पर दौरे कराए गए, जिसमें बैन अल-अक़वामी मीडिया और OIC के सेक्रेटरी जनरल का दौरा ख़ुसूसी अहमियत का हामिल है, जबकि भारत की जनब से ऐसा कोई भी विजिट नहीं करवाया गया जो कि उसकी मकबूजा कश्मीर में हकीकी सूरत हाल को छुपाने की ख्वाहिश की गम्माजी करता है। रवां साल अब तक 56 मरतबा भारत की जानिब से छोटी सतह पर मुख्तलिफ सीज फायर की खिलाफ वर्जियां की गई, जिसमें स्पेकुलेटिव फायर के 22, एयर स्पेस वायलेशंस के 3, सीज फायर वायलेशंस के 6 छोटे और टेक्निकल एयर वायलेशंस के 25 वाकयात शामिल हैं। भारत की लाइन ऑफ कंट्रोल पर खिलाफ वर्जियों के दौरान इसी अरसे में पाक फौज ने 6 जासूस क्वाडकॉप्टर्स को भी मार गिराया। ख़वातीन व हज़रात, अफ़वाज पाकिस्तान भारत की इन तमाम शर्मंगेजियों से नबर्द आजमा होने के लिए हमा वक्त तैयार और किसी भी जारहियत का भरपूर जवाब देने के लिए पुरअज़म हैं। अब हम बात करते हैं मगरबी सरहदों की। पिछले चंद माह से बलूचिस्तान और KPK में दहशतगर्द अमन आमा को खराब करने की बेहद कोशिशें करते रहे हैं, मगर फोर्सेस, पुलिस और लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज इन मज़मूम अज़ाइम को भरपूर तरीके से नाकाम बनाने में हमतन मसरूफ हैं। पाकिस्तान की दाखिली और बॉर्डर सिक्योरिटी को यकीनी और दायमी बनाने के लिए हम मुकम्मल तौर पर फोकस्ड हैं। इस हवाले से पाकिस्तान की सिविल और मिलिट्री इंटेलिजेंस एजेंसीज, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज और सिक्योरिटी फोर्सेस ने शानदार इकदामात किए हैं और दहशतगर्दों के नेटवर्क को कैफरे किरदार तक पहुंचाने में शब रोज अहम किरदार अदा कर रहे हैं। दहशतगर्दी के इन वाकयात में TTP का और बलूचिस्तान की दहशतगर्द तंजीमों का बैरूनी ताल्लुक भी साबित हुआ है। अफगानिस्तान से अमरीकी अफवाज के इनखला के बाद अफगानिस्तान में पैदा होने वाली तब्दीलियों के नतीजे में दहशतगर्दी के वाकयात में निस्बतन इजाफा हुआ है। अब हम रवां साल की तरफ मरकूज होते हैं। रवां साल में मजमूई तौर पर छोटे बड़े दहशतगर्दी के 436 वाकयात रूनुमा हुए, जिनमें 293 अफराद जबकि 521 जख्मी हुए। KPK में 219 वाकयात में 192 अफराद शहीद जबकि 330 जख्मी हुए। बलूचिस्तान में 206 वाकयात में 80 अफराद शहीद जबकि 170 जख्मी हुए। पंजाब में दहशतगर्दी के 5 वाकयात हुए, जिनमें 14 अफराद शहीद जबकि 3 जख्मी हुए। इसी तरह सिंध में होने वाली दहशतगर्दी के 6 वाकयात में 7 अफराद शहीद जबकि 18 जख्मी हुए। ख़वातीन व हज़रात, रवां साल सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों के खिलाफ 8,269 छोटे बड़े इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस किए हैं। इसी दौरान लगभग 1535 दहशतगर्दों को वास्ले जहन्नम या गिरफ्तार किया गया है। खैबर पख्तूनख्वा में 3,591 ऑपरेशंस, 851 दहशतगर्द गिरफ्तार और 129 को वास्ले जहन्नम किया गया। बलूचिस्तान में 4,040 ऑपरेशंस के दौरान 129 दहशतगर्दों को गिरफ्तार और 25 को जहन्नम रसीद किया गया। पंजाब में 119 ऑपरेशंस किए गए और सिंध में 519 ऑपरेशंस के दौरान 398 दहशतगर्दों को गिरफ्तार जबकि 3 को जहन्नम रसीद किया गया।
خواتین و حضرات، دہشت گردی کے ناسور سے نمٹنے کے لیے روزانہ کی بنیاد پر 70 سے زائد آپریشنز افواج پاکستان، پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے انجام دے رہے ہیں۔ یہاں یہ بات انتہائی اہم ہے کہ آج الحمدللہ عوام اور افواج پاکستان کی لازوال قربانیوں کی بدولت دیر از نو گو ایریا ان پاکستان۔ البتہ مختلف علاقوں میں دہشت گردوں کی کچھ تشکیلیں سرگرم عمل ہیں جن کی روزانہ کی بنیاد پر سرکوبی کی جا رہی ہے۔ ان آپریشنز کے دوران دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں سے بڑے پیمانے پر غیر قانونی اسلحہ اور گولہ بارود برآمد کیا گیا ہے اور کیا جا رہا ہے۔ جو دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں ان میں ملوث ٹیررسٹ، پلانرز اور فیسیلیٹیٹرز کو بھی بے نقاب اور گرفتار کیا گیا ہے۔ پولیس لائنز مسجد پشاور کے معصوم اور نہتے شہریوں کو نماز کے دوران اور کراچی میں کراچی پولیس آفس پر حملہ دہشت گردوں کے ناپاک ارادوں کی عکاسی کرتا ہے اور یہ واضح کرتا ہے کہ ان دہشت گردوں کا ریاست پاکستان، شال مستقبل اور دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر ہم 30 جنوری 2023 کو پشاور پولیس لائنز پر ہونے والے خودکش حملے کی بات کریں تو یہ خودکش حملہ ٹی ٹی پی قیادت کے احکامات کے بعد جماعت الاحرار کے رکن نے کیا۔ چہرے کی شناخت اور سی سی ٹی وی فوٹیج سے ملنے والی تصاویر سے یہ بات واضح ہوئی کہ خودکش حملہ آور افغان تھا۔ اگر ان کے نیٹ ورک کی بات کریں تو اس سلسلے میں خودکش حملہ آور امتیاز عرف تورا شاہ کو باجوڑ سے گرفتار کیا گیا۔ اس کے علاوہ دیگر مزید خودکش حملہ آوروں کو جن کی ٹریننگ مولوی عبد البصیر عرف اعظام صافی نے کی، جس کا تعلق جماعت الاحرار اور ٹی ٹی پی سے ہے، وہ بھی گرفتار ہوا۔ ان دہشت گردوں کی ٹریننگ افغانستان کے مختلف علاقوں میں کی گئی جن میں کنڑ، اختون خے، دردانہ اور نولے شامل ہیں۔ پشاور خودکش حملے میں ملوث دہشت گرد کا تعلق افغانستان کے علاقے قندوز سے تھا۔ اس خودکش حملہ آور کو حملے سے 3 ہفتے پہلے حملے کے سہولت کاروں کے حوالے کیا گیا۔ سہولت کاروں کو اس حملے کی منصوبہ بندی اور عمل درآمد کے لیے 75 لاکھ روپے دیے گئے۔ سہولت کاروں کی طرف سے پہلے 2 حملے مسجد میں نمازیوں کی تعداد کم ہونے کے باعث مؤخر کر دیے گئے، جبکہ حملے میں نمازیوں کی بڑی تعداد دیکھتے ہوئے خودکش دھماکہ کروایا گیا۔ اسی طرح کراچی پولیس آفس پر حملے کی بات کریں تو 17 فروری 2023 کو جن 3 دہشت گردوں نے حملہ کیا وہ تینوں دہشت گرد سیکورٹی فورسز کے جوابی حملے میں جہنم رسید ہوئے۔ کفایت اللہ کا تعلق لکی مروت اور زالہ نور کا تعلق ساؤتھ وزیرستان ڈسٹرکٹ سے تھا۔ اس کے علاوہ اس حملے کے 3 ماسٹر مائنڈز کو بھی بعد ازاں حراست میں لیا گیا، جن میں اریاد اللہ، وحید اور عبد العزیز صدیقی شامل ہیں۔ گرفتار دہشت گردوں سے خودکش جیکٹس اور بھاری مقدار میں اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد کیا گیا۔ یہ دہشت گرد باراستہ ہب پولیس آفس کراچی پہنچے تھے۔ اریاد اللہ نے 8 مہینے تک کے پی او آفس کی ریکانیسنس کی اور ڈی آئی خان سے دہشت گردوں کو لانے کی منصوبہ بندی کی، جو تینوں دہشت گرد کے پی او حملے میں جہنم رسید ہوئے۔ اریاد اللہ کو ٹی ٹی پی کی قیادت کی طرف سے احکامات جاری ہوئے۔ اس سلسلے میں اریاد اللہ نے 30 لاکھ روپے وصول کرنے کے بعد گاڑی بھی خریدی جسے حملے میں استعمال کیا گیا۔